बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों एक नई खुशखबरी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों फाइनली ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट कॉरपोरेशन की जानिब से जापानी लैंग्वेज कोर्स का आगाज़ कर दिया गया है। वो तमाम पाकिस्तानी जो जापान में जाना चाहते हैं, वहाँ जाके नौकरी हासिल करना चाहते हैं, उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। फौरी तौर पर जापानी लैंग्वेज सीखें और जापान में जाके नौकरी करें। आपको माहाना तनख्वाह जो है 2 लाख रुपए तक दी जाएगी। दोस्तों अगर आपके 18 साल से लेकर 39 साल के दरमियान में है तो फिर आप जो है जापानी लैंग्वेज कोर्स कर सकते हैं। अगर आपने कम से कम मिडिल पास किया हुआ है, 8 जमातें आपने पास की हुई है, तब भी आप जो है ये कोर्स कर सकते हैं। ये दोस्तों तकरीबन 85 मुख्तलिफ हुनर, 85 मुख्तलिफ काम यहाँ पे नीचे आपको बता दिए गए हैं, जिसकी तफसील इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। इनमें से कोई भी हुनर आपको आता है, कोई भी स्किल आपको आती है, तो आप फौरी तौर पर जापानी लैंग्वेज कोर्स करें। आने वाले 1 या 1.5 महीने के अंदर अंदर जापान से जॉब्स आने वाली हैं। अगर आपके पास जापानी लैंग्वेज कोर्स होगा, आपके पास सर्टिफिकेट होगा, तो आप इजीली जापान में जाएंगे और वहां जाने के बाद आपको जो है 2 लाख रुपया माहाना तनख्वाह जो है दी जाएगी। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। मैं आपको गाइड करता हूं कि ये जो ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट यानी ओईसी की जानिब से जो कोर्स लॉन्च किया गया है, इसके फ़वाइद क्या हैं और ये कोर्स आपने कैसे करना है, ये सारी डिटेल इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। दोस्तों इस वक्त मैं मौजूद हूँ फौरी नौकरी वेबसाइट के ऊपर, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको मिल जाएगा। आप यहाँ आके तमाम तर तफसीलात आप खुद भी पढ़ सकते हैं। सबसे पहले नंबर पे एक चीज़ नोट कर लें। आपको मालूम है हुकूमत पाकिस्तान का जापान के साथ एक मुआहदा हुआ था 2019 में या 2018 में एक मुआहदा हुआ था, जिसके तहत 5 लाख पाकिस्तानी जो है वो जापान में जाएंगे और वहाँ जाके वो जो है मुख्तलिफ कंपनीज में काम करेंगे और कम अज़ कम उनको माहाना तनख्वाह जो है तकरीबन पाकिस्तानी रुपीज़ में 2 लाख रुपया जो है माहाना तनख्वाह उनको दी जाएगी। ठीक है, तो अभी आपको मालूम है जनवरी 2022 जो है वो शुरू हो चुका है और कोरोना का रोला जो है वो ख़त्म हो चुका है। तो अभी जो है ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट कॉरपोरेशन की जानिब से जापानी लैंग्वेज कोर्स का आगाज़ कर दिया गया है। इससे पता ये चलता है कि आने वाले 1.5 महीने में या 2 महीने के अंदर अंदर जापान से सीटें आने वाली हैं। तो जब सीटें आ जाएंगी फिर आप दौड़ेंगे जापानी लैंग्वेज कोर्स करने के लिए, क्योंकि जापान में जाने के लिए लाजमी है कि आपको जापानी ज़बान आनी चाहिए। ज़बानी लैंग्वेज कोर्स अगर आपने किया होगा, आपको जापानी लैंग्वेज आती होगी, तो फिर आपको फौरी तौर पर जापान में भेजा जाएगा आपका बेसिक टेस्ट लेने के बाद। लेकिन अगर आप जापानी लैंग्वेज कोर्स में फेल हो जाते हैं तो फिर आप जापान में नहीं जा पाएंगे। ठीक है, तो एक तो मैंने आपको ये बता दिया है कि 5 लाख पाकिस्तानी जो है उन्होंने जापान में जाना है, उनकी सीटें वहां से आनी है। तो आपका पहला काम यह है कि आप फौरी तौर पे जापानी जुबान सीख लें। अगर आप जापानी जुबान सीखना चाहते हैं तो आपकी कम से कम जो एज है वो 18 से 39 साल के दरमियान में होनी चाहिए। कम से कम तलीम आपकी मिडिल पास होनी चाहिए, यानी 8 जमातें आप पास होनी चाहिए। ठीक है, इसके बाद जिस फील्ड में आप मतलब काम करना चाहते हैं उसमें कम से कम 1 साल का आपके पास जो है तजर्बा होना चाहिए। ठीक है, और सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। ये नीचे तकरीबन 85 मुख्तलिफ हुनर यहाँ पे दोस्तों बताए गए हैं। तकरीबन सारे ही काम है जो पाकिस्तान में होते हैं। अगर आप वेल्डिंग का काम जानते हैं और आपका 1 साल का तजर्बा मौजूद है, तब भी आप जापान में जा सकते हैं। अगर आप कंस्ट्रक्शन का काम जानते हैं, इलेक्ट्रिशियन का काम जानते हैं, इसके अलावा जी एग्रीकल्चर का काम आप जानते हैं, लाइफ स्टॉक होगा, माहीगिरी होगा, मछलियाँ पकड़ने का काम अगर आप जानते हैं, तो इसके अलावा हजारों काम है। यहाँ पे देखें ये 85 मुख्तलिफ स्किल्स यहाँ पे आपको बताई गई हैं। इनमें से कोई भी काम अगर आपको आता है और आपका 1 साल का तजर्बा है तो आप कहीं ना कहीं से ना कुछ छोटा मोटा सर्टिफिकेट बनवा लें। ठीक है, 1 साल का कि यार मैंने फलां बंदे के पास 1 साल जो है काम किया हुआ है। ठीक है, 1 साल का आपके पास सर्टिफिकेट होगा, तो उसके बाद आप ये जापानी लैंग्वेज कोर्स करें और जैसे ही सीटें आएंगे आप अप्लाई करें और आपको फौरी तौर पर जापान में भेज दिया जाएगा। ठीक है, इसके बाद ये जो कोर्स है ये आपको इस्लामाबाद के अंदर करवाया जाएगा। इस्लामाबाद में ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट कॉरपोरेशन का दफ्तर मौजूद है, वहाँ पे आपको ये जो है कोर्स करवाया जाएगा। इसके बाद कोर्स की जो फीस है वो 4000 रुपये रखी गई है। 2.5 महीने का ये कोर्स है और 2 शिफ्ट में कोर्स करवाया जाएगा। अगर आप सुबह के टाइम करना चाहते हैं तो सुबह 9 बजे से लेकर 12:30 बजे तक ये कोर्स होगा और सेकेंड टाइम 1 बजे से लेकर 4:30 बजे तक जो है क्लासेस होंगी। तो आप इनमें से कोई भी जो है फर्स्ट टाइम अगर आप कोर्स करना चाहते हैं तो आप फर्स्ट टाइम वाली जो है उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप सेकंड टाइम कोर्स करना चाहते हैं तो आप इस फील्ड को चॉइस कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा जो लोग डिसेबल हैं, जिनका हाथ नहीं है, पाँव नहीं है, उंगलियां कटी हुई हैं या उनको कोई टीबी बीमारी है या रगों में इम्तियाज है, तो ऐसे लोग जो हैं अप्लाई ना करें, उनकी दरख्वास्तों को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे एक चीज़ इन्होंने अभी से क्लियर कर दी, मुदर्जा ज़ैल जापानी लैंग्वेज का कोर्स मुकम्मल कर लेना जापान में मुलाजमत या वीज़े की गारंटी नहीं है। यानी यहाँ पे इन्होंने बता दिया है अगर आप कुछ जापान की जो है वो कोर्स अगर आप कर लेते हैं तो ये गारंटी नहीं है कि आप जापान में जाएंगे। उसकी वजह क्या है, उसकी वजह मैं आपको बता देता हूँ।
بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو یہاں پہ میں نے جیسا آپ کو بتایا ہے 85 مختلف یہاں پہ ہنر ہیں، 85 مختلف سکلز ہیں، ان میں سے کوئی بھی سکلز آپ کو آتی ہے، کوئی بھی ہنر آپ کو آتا ہے تو آپ کا ٹیسٹ لیا جائے گا باقاعدہ، آپ کو چیک کیا جائے گا کہ آپ کو واقعتاً یہ سکلز آتی ہیں یا نہیں آتی، ٹھیک ہے؟ کیونکہ ایسے پاکستانی ہوتے ہیں ان کو کام تو آتا نہیں ہے، وہ 2 نمبر طریقے سے سکل جو ہے سرٹیفکیٹ بنوا لیتے ہیں اور فارم کے اوپر لکھ دیتے ہیں جی مجھے فلاں کام آتا ہے، حالانکہ اسے کام تو آتا نہیں ہوتا، جب اس کا ٹیسٹ لیا جاتا ہے تو وہ فیل ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اگر اس کو زبانی لینگویج آتی بھی ہے لیکن کام کرنا نہیں آتا تو وہ ظاہر بات ہے وہ جاپان میں نہیں جا پائے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو زبانی لینگویج کورس اگر آپ کر لیتے ہیں اور آپ کو کام کوئی نہیں آتا تو پھر بھی آپ پاکستان میں رہ جائیں گے، مصیبت دونوں طرف سے ہی ہے۔ یعنی میرا آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے اگر آپ کو کام آتا ہے اور آپ کے پاس 1 سال کا تجربہ موجود ہے تو آپ جو ہے فوری طور پہ جاپانی لینگویج کورس کریں، جاپانی لینگویج کورس آپ کر لیں گے، جیسے سیٹیں آئیں گی آپ نے اپلائی کرنا ہے، اپلائی کرنے کے بعد آپ کے ٹیسٹ ہوں گے پاکستان کے اندر، اگر آپ پاس کر لیتے ہیں جاپانی لینگویج کورس کو تو اس کے بعد آپ کو جاپان میں بھیجا جائے گا، یہ مکمل پروسیس ہے، ٹھیک ہے؟ اب آپ نے کورس کے لیے اپلائی کیسے کرنا ہے دوستو، سمپل آپ کو یہاں پہ لکھا ہوا نظر آ رہا ہے آن لائن اپلائی، آپ نے اس کے اوپر کلک کر دینا، لنک نیچے ڈسکرپشن کے اندر آپ کو مل جائے گا، فوری نوکری ویب سائٹ کا اس پیج کے اوپر آپ آ جائیں گے، یہاں پہ آن لائن اپلائی کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے، یہاں پہ آپ اپنا نام لکھیں، آپ کا نام کیا ہے، اس کے بعد آخری نام کیا ہے، یعنی اگر آپ کا نام محمد برہان ہے تو یہاں پہ محمد لکھنا ہے، یہاں پہ برہان لکھنا ہے، اس کے بعد والد کا نام کیا ہے آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے، آپ کی ڈیٹ آف برتھ کیا ہے، شناختی کارڈ نمبر آپ کا کیا ہے وہ آپ یہاں پہ لکھیں گے، فون نمبر آپ کا کون سا ہے، پاسپورٹ نمبر یہ ضروری ہے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ کا پاسپورٹ نہیں بنا ہوا تو آپ فوری طور پہ اپنا پاسپورٹ جو ہے وہ بنوا لیں، ٹھیک ہے؟ پاسپورٹ نمبر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے، ای میل ایڈریس آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے، اس کے بعد گھر کا پتہ آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے، اس کے بعد ضلع کون سا ہے، اس کے بعد تعلیم آپ کے پاس کتنی ہے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ کے پاس میٹرک ہے یا پھر آپ اس کو سلیکٹ کر لیں، اس کے بعد یہاں پہ جی تجربہ آپ کے پاس کتنا ہے، کم از کم 1 سال کا تجربہ ہونا چاہیے موجودہ فیلڈ میں، ٹھیک ہے؟ ایجوکیشن آپ کی کتنی ہے، اس کے بعد جی سرٹیفکیٹ یا ڈپلوما کی تصویر، اگر آپ کے پاس کوئی سرٹیفکیٹ یا ڈپلوما ہے تو آپ یہاں پہ اس کی تصویر اپلوڈ کریں گے، کون سے سیکشن کا انتخاب کرنا چاہیں گے آپ یہاں میں، یعنی صبح کے ٹائم آپ کلاس لینا چاہیں گے یا شام کے ٹائم، ٹھیک ہے؟ آپ یہاں پہ ٹائم سلیکٹ کریں، اس کے بعد آپ یہاں پہ جی ان کو بتائیں اس سے پہلے آپ نے کوئی جاپانی زبان کا امتحان پاس کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ نے پہلے سے کوئی جاپانی لینگویج کورس کیا ہوا ہے تو آپ یہاں پہ اس کو سلیکٹ کریں گے، اس کے بعد سبمٹ کے اوپر آپ کلک کر دیں گے، آپ کا جو فارم ہے وہ ان تک پہنچ جائے گا، اب آپ جو ہے فائنل میسج آ جائے گا کہ آپ کی کلاسیں کب سے سٹارٹ ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے؟ اور آپ نے اس ٹائم پہ پھر اسلام آباد میں پہنچ جانا ہے، یہاں آپ جاپانی لینگویج کورس کریں اور جاپان میں جائیں، وہاں جانے کے بعد آپ کو ماہانہ 2 لاکھ روپیہ جو ہے وہ تنخواہ دی جائے گی پاکستانی روپیز میں، اس سے زیادہ بھی آپ کما سکتے ہیں، جیسے آپ کو معلوم ہے پاکستان کا کوریا کے ساتھ بھی ایک معاہدہ موجود ہے، پاکستان سے ہر سال جو ہے کوریا میں لوگ جاتے ہیں وہاں جاب کرنے کے لیے، تو ان کو بھی ماہانہ تقریباً 1.5 لاکھ سے لے کر 2 لاکھ کے درمیان میں تنخواہ دی جاتی ہے۔ کئی لوگ تو ایسے ہیں وہاں پہ کوریا میں سیٹل ہو گئے ہیں پاکستان سے، تو وہ بھی اسی طریقے کے ساتھ گئے ہیں، جیسے پاکستان کا جاپان کے ساتھ معاہدہ ہوا تھا تو اسی طرح سے کوریا کا پاکستان کے ساتھ معاہدہ ہوا تھا، تو کوریا جو ہے جن کو کورین لینگویج کورس جنہوں نے کیا ہوا ہے وہ کورین لینگویج کورس کا ٹیسٹ دیتے ہیں پاکستان میں، جو پاس ہو جاتے ہیں پھر ان کو کوریا بھی بھیجا جاتا ہے۔ اسی طریقے کے ساتھ اگر آپ جاپانی لینگویج کورس کرتے ہیں، جیسے سیٹیں آئیں گے آپ اپلائی کریں گے، جاپانی لینگویج کا ٹیسٹ پاس کریں گے، جیسے ٹیسٹ پاس کریں گے تو آپ کو جاپان میں بھیجا جائے گا، ٹھیک ہے؟ تمام تر تفصیلات سے دوستو میں نے آپ کو آگاہ کر دیا ہے، امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے banksnews.pk چینل کو سبسکرائب کر لیں، مزید تفصیلات کے لیے فوری نوکری ویب سائٹ کا لنک نیچے ڈسکرپشن کے اندر آپ کو دیا ہوا ہے، یہاں کے تمام تر تفصیلات آپ خود بھی چیک کر سکتے ہیں۔